बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व हुवा अहलुहु। मुअज़्ज़ज़ सामईन व सामिआत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका मुखलिस मोहम्मद नवीद मुखलिस, एक प्यारी सी वीडियो के साथ, इल्मी वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ, जिसका नाम है दिलचस्प और हैरत अंगेज़ मालूमात। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में दिलचस्प मालूमात के बारे में देखेंगे। तो व्यूअर्स, अपनी वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसका फ़ायदा आपको हासिल हो सके। तो मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, हम अपनी वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। दिलचस्प और हैरत अंगेज़ मालूमात। सवाल: वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो बग़ैर रूह के सांस लेती है? जवाब: वो सुबह है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, सूरत तकवीर आयत नंबर 18 पारा नंबर 30। और कसम है सुबह की जब दम भरे। सवाल: वो कौन सी कौम थी जिसने झूठ बोला और जन्नत में गई? जवाब: वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई हैं, जिन्होंने कहा। आयत 17 तर्जुमा। अब्बा जान, हम दौड़ने लगे आगे निकलने को। यूसुफ को हमने अपने सामान के पास छोड़ा, उसे भेड़िया खा गया। ये बात उन्होंने झूठ कही, लेकिन फिर भी जन्नत में गए, क्योंकि उन्होंने तौबा कर ली थी। सवाल: वो कौन सी कौम है जिसने सच बोला फिर भी जहन्नम में गई? जवाब: वो कौम जिसने सच बोला फिर भी जहन्नम में गए, वो यहूदो नसारा है, जिन्होंने कहा। सूरह बकरा आयत नंबर 113 पारा नंबर 1। तर्जुमा: यहूदी कहते हैं कि नसारा किसी राह पर नहीं, और नसारा कहते हैं यहूदी किसी राह पर नहीं। उन्होंने ये बात सच कही, फिर भी जहन्नम में गए। सवाल: वो कौन से 4 जानदार हैं जो बगैर माँ बाप के पैदा हुए? जवाब: नंबर 1, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के फिदिया में आने वाला मेंढा यानी दुम्बा। नंबर 2, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी जो पहाड़ से पैदा की गई। नंबर 3, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। और नंबर 4, हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम। मुखलिस नॉलेज टीवी के दोस्तों, आगे सवाल है कि वो कौन सा ऐसा पानी है जो ना आसमान से बरसा और ना ज़मीन से निकला? जवाब: घोड़े का पसीना, जो बल्कीस ने अरूज़ा में रख कर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास उनका इम्तिहान लेने के लिए भेजा था। सवाल: वो कौन सा जानवर है जिसकी ज़बान पर पसीना आता है? जवाब: कुत्ता। सवाल: पाकिस्तान रेलवे का पुराना नाम क्या था? जवाब: नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे। सवाल: पाकिस्तान में बनने वाले पहले ट्रैक्टर का नाम क्या था? जवाब: बागबान। सवाल: वो कौन सा जानवर है जिसकी 5 आंखें होती हैं? मुखलिस नॉलेज टीवी के दोस्तों,
جواب میں دو جاندار ہیں، یعنی جھینگا اور شہد کی مکھی۔ سوال، ہندوستانی لیڈر گاندھی جی کا اصل نام کیا تھا؟ جواب، موہن داس کرم چند گاندھی۔ سوال، دریائے راوی کا پرانا نام کیا تھا؟ جواب، ارافتی۔ سوال، تمام دنیا میں اس وقت کتنی زبانیں بولی جاتی ہیں؟ جواب، 3064 زبانیں۔ سوال، کس مشہور ملک کی زبان گنتی کی طرح اوپر سے نیچے کی طرف لکھی جاتی ہے؟ جواب، جاپانی زبان۔ سوال، بھیڑیا کس ملک کا قومی نشان ہے؟ جواب، ترکی کا۔ سوال، دنیا کی قدیم ترین شہنشاہیت اب تک کس ملک میں ہے؟ جواب، جاپان میں۔ سوال، بر صغیر کے اس بادشاہ کا نام بتائیے جو سیڑھیوں سے گر کر مرا تھا۔ جواب، ہمایوں۔ سوال، وہ کون سی بر صغیر کی مشہور ملکہ تھی اور مسلمان تھی جس نے 15,000 لاوارث لڑکیوں کی شادیاں کرائی تھیں؟ جواب، ملکہ نور جہاں۔ سوال، دنیا کے کس ملک کا ہر مرد اور عورت پڑھی لکھی ہے؟ جواب، ڈنمارک۔ سوال، دنیا میں سب سے زیادہ بارش کہاں ہوتی ہے؟ جواب، چراپونجی، آسام، بھارت۔ سالانہ تقریباً 1500 انچ۔ سوال، دنیا کا سب سے نیچا ملک کون سا ہے؟ جواب، ہالینڈ۔ سوال، دنیا کا سب سے بلند شہر کون سا ہے؟ جواب، اوکانکگوا، چلی۔ سوال، دنیا کا سب سے گرم مقام کون سا ہے؟ جواب، لیبیا کا مقام عزیزیہ، اوسط درجہ حرارت 123 فارنہائٹ۔ سوال، دنیا میں سب سے زیادہ بکنے والی چیز کیا ہے؟ جواب، سگریٹ۔ معزز مخلص ناظرین ٹی وی کے دوستوں، اگر آپ ہمارے چینل کو لائک کرتے ہیں تو اسے سبسکرائب کرنا مت اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ بس دوستو، ہماری اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔